मदीना की गलियों में सुकून था, मगर वक्त के सीने में एक तूफान छुपा बैठा था। रसूल अल्लाह के नवासे हजरत हुसैन, जो बचपन में नबी करीम की गोद में खेला करते, जिन्हें देखकर अब फरमाते हुसैन मनी व अना मन अल हुसैन, आज एक फैसलाकुन मोड़ पर खड़े थे। जमाना बदल चुका था। खिलाफत का हसन, जिसकी बुनियाद तकू, अदल और शफाफियत थी, अब मलूकियत में तब्दील हो चुकी थी। यजीद बिन मुआविया खिलाफत के तख्त पर बैठ चुका था। एक ऐसा शख्स जिसकी शोहरत फिस्क, शराब नोशी और जुल्म से जड़ी हुई थी। उसने मदीना, मक्का और कूफा के गवर्नरों को हुक्म दिया कि हिस्से से बैत ली जाए, वरना उनका सर कलम कर दिया जाए। हजरत हुसैन ने वाज़े इनकार कर दिया। इन्होंने फरमाया, यजीद जैसा शख्स मेरे जैसे से बैत चाहे, हरगिज नहीं। ये इनकार कोई सियासी मुखालफत न थी, बल्कि ये दीन की असल रूह के तहफ़्फ़ुज़ का ऐलान था। यजीद की बैत से इनकार के बाद हुसैन ने मदीना को खामोशी से छोड़ दिया। वो अपने खानदान, बच्चों, भतीजों और चंद जानिसार असहाब के साथ मक्का पहुंचे। वहां भी यजीद के कारिंदे ताक़ुब में थे। अपने हज को उम्रा में बदलकर कूफा का रुख किया, क्योंकि कूफा के लोगों ने हजारों खुतूत भेजकर हुसैन को दावत दी थी कि वो आएं और उनकी क़ियादत करें, मगर हालात वो ना रहे जो नजर आते थे। कूफा का माहौल बदल चुका था। हजरत मुस्लिम बिन अकील, हुसैन के सफीर, कूफा भेजे गए, मगर इब्न जियाद ने उन्हें शहीद कर दिया। कूफा वालों ने खौफ में आकर हुसैन का साथ छोड़ दिया। रास्ते में हुसैन को मुस्लिम की शहादत की खबर मिली। दिल पर सदमा तो हुआ, मगर कदम पीछे न हटे। जब काफिला हुसैन करबला की सरजमीन पर पहुंचा तो सामने यजीद का लश्कर था। पानी बंद कर दिया गया। खैमे फरात के किनारे थे, मगर लब खुश्क थे। हुसैन ने उमर बिन साद से कहा, मुझे जाने दो, मैं ना हुकूमत चाहता हूं ना फसाद। मगर यजीद के दरबार से हुक्म वाज़े था, या बैत करो, आ मारे जाओ। 9 मुहर्रम की रात को हुसैन ने अपने साथियों को जमा किया, चराग गिल करवाया और फरमाया, मैं तुम पर कोई जबर नहीं करता, दुश्मन सिर्फ मेरे खून का प्यासा है। जो जाना चाहे जा सकता है। मगर वो चराग बुझते ही और वफादारियां रोशन हो गईं। सब ने कहा, या हुसैन, हम अब पर कुर्बान होने आए हैं। मुहर्रम, आशूर का सूरज करबला के आसमान पर बुलंद हुआ। हुसैन ने नमाज फजर के बाद दुश्मन को आखिरी बार हक की दावत दी, मगर नफरत के पर्दे में लिपटे हुए दिल ना पिघले। फिर वो वक्त आया जब अहल बैत के जवान एक एक करके कुर्बान होते गए। अली अकबर, हुसैन का जवान बेटा, जो शक्ल व सीरत में नबी की तस्वीर था, नेज़े पर सीना खुलवा कर भी लब्बैक या अब्बा अब्दुल्ला कहता रहा। कासिम, जवान भतीजा, शहादत से पहले हिस्से से निकाह का वदा याद दिलाया। वो दुल्हन की नहीं, शहादत की चादर लेकर मैदान में उतरा। हजरत अब्बास, अलमदान वफा, जब बाजू कट गए तब भी मुश्क दांतों से थामे दुश्मन की सफ़ें चीरते चले गए, मगर पानी ना पहुंचा सके। अली असगर, 6 माह का नन्ना फूल, जब पानी मांगा तो हरमला के तीर से हुसैन की गोद में शहीद हो गया। आखिरकार वो वक्त आ पहुंचा, हुसैन तन्हा रह गए। बीमार इमाम ज़ैन अलाबदैन खेमे में, ख्वातीन बेकरार, और हुसैन के सामने 30,000 का लश्कर। खून बहा, नेज़े चले, हुसैन का जख्मी जिस्म गिरा, मगर सर सजदे में था। उन्होंने आखिरी दम पर कहा, इलाही, मैं तेरे फैसले पर राजी हूं। इब्न साद के लश्कर ने लाश पर घोड़े दौड़ाए, खैमे जलाए, अहल बैत को कैदी बनाया। सैयदा ज़ैनब ने करबला के खून आलूद खैमे से लेकर यजीद के महल तक वो खुतबे दिए जिन्होंने जालिमों के तख्त हिला दिए। यजीद के दरबार में ज़ैनब ने कहा, ए यजीद, तो समझता है ताब ने हमें रुस्वा किया? नहीं, हमने दीन बचाया है और तुम हमेशा लानत के हकदार रहोगे। काफिल असीरान, कूफा, फिर शाम गया, मगर हर शहर में हुसैन का नाम इज्जत बनकर गूंजता गया। करबला हमें सिखाता है कि हक पर खड़ा होना आसान नहीं। हुसैन हमें सिखाते हैं कि सर कट जाए
مگر باطل کے سامنے جھکا نہ جائے۔ دعائیہ کلمات: یا اللہ، ہمیں حسین جیسا حوصلہ، زید جیسی جرأت، عباس جیسی وفا اور علی اکبر جیسی جوانی عطا فرما۔ ہمیں ظلم کے خلاف کھڑا ہونا سکھا اور حق پر چلنے کی توفیق دے۔ ہمیں قیامت کے دن ان پاک نفوس کی شفاعت نصیب فرما جنہوں نے کربلا میں تیرا دین بچایا۔ آمین۔ مدینہ کی گلیوں میں سکون تھا، مگر وقت کے سینے میں ایک طوفان چھپا بیٹھا تھا۔ رسول اللہ کے نواسے حضرت حسین، جو بچپن میں نبی کریم کی گود میں کھیلا کرتے، جنہیں دیکھ کر اب فرماتے حسین منی و انا من الحسین، آج ایک فیصلہ کن موڑ پر کھڑے تھے۔ زمانہ بدل چکا تھا۔ خلافت کا حسن، جس کی بنیاد تقوی، عدل اور شفافیت تھی، اب ملوکیت میں تبدیل ہو چکی تھی۔ یزید بن معاویہ خلافت کے تخت پر بیٹھ چکا تھا، ایک ایسا شخص جس کی شہرت فسق، شراب نوشی اور ظلم سے جڑی ہوئی تھی۔ اس نے مدینہ، مکہ اور کوفہ کے گورنروں کو حکم دیا کہ حصے سے بیعت لی جائے، ورنہ ان کا سر قلم کر دیا جائے۔ حضرت حسین نے واضح انکار کر دیا۔ انہوں نے فرمایا، یزید جیسا شخص میرے جیسے سے بیعت چاہے؟ ہرگز نہیں۔ یہ انکار کوئی سیاسی مخالفت نہ تھی، بلکہ یہ دین کی اصل روح کے تحفظ کا اعلان تھا۔ یزید کی بیعت سے انکار کے بعد حسین نے مدینہ کو خاموشی سے چھوڑ دیا۔ وہ اپنے خاندان، بچوں، بھتیجوں اور چند جانثار اصحاب کے ساتھ مکہ پہنچے۔ وہاں بھی یزید کے کارندے تعاقب میں تھے۔ اپنے حج کو عمرہ میں بدل کر کوفہ کا رخ کیا، کیونکہ کوفہ کے لوگوں نے ہزاروں خطوط بھیج کر حسین کو دعوت دی تھی کہ وہ آئیں اور ان کی قیادت کریں، مگر حالات وہ نہ رہے جو نظر آتے تھے۔ کوفہ کا ماحول بدل چکا تھا۔ حضرت مسلم بن عقیل، حسین کے سفیر، کوفہ بھیجے گئے، مگر ابن زیاد نے انہیں شہید کر دیا۔ کوفہ والوں نے خوف میں آ کر حسین کا ساتھ چھوڑ دیا۔ راستے میں حسین کو مسلم کی شہادت کی خبر ملی۔ دل پر صدمہ تو ہوا، مگر قدم پیچھے نہ ہٹے۔ جب قافلہ حسین کربلا کی سرزمین پر پہنچا تو سامنے یزید کا لشکر تھا۔ پانی بند کر دیا گیا۔ خیمے فرات کے کنارے تھے، مگر لب خشک تھے۔ حسین نے عمر بن سعد سے کہا، مجھے جانے دو، میں نہ حکومت چاہتا ہوں نہ فساد۔ مگر یزید کے دربار سے حکم واضح تھا، یا بیعت کرو، آ مارے جاؤ۔ 9 محرم کی رات کو حسین نے اپنے ساتھیوں کو جمع کیا، چراغ گل کروایا اور فرمایا، میں تم پر کوئی جبر نہیں کرتا، دشمن صرف میرے خون کا پیاسا ہے، جو جانا چاہے جا سکتا ہے۔ مگر وہ چراغ بجھتے ہی اور وفاداریاں روشن ہو گئیں۔ سب نے کہا، یا حسین، ہم اب پر قربان ہونے آئے ہیں۔ محرم، عاشور کا سورج کربلا کے آسمان پر بلند ہوا۔ حسین نے نماز فجر کے بعد دشمن کو آخری بار حق کی دعوت دی، مگر نفرت کے پردے میں لپٹے ہوئے دل نہ پگھلے۔ پھر وہ وقت آیا جب اہل بیت کے جوان ایک ایک کر کے قربان ہوتے گئے۔ علی اکبر، حسین کا جوان بیٹا، جو شکل و سیرت میں نبی کی تصویر تھا، نیزے پر سینہ کھلوا کر بھی لبیک یا ابا عبداللہ کہتا رہا۔ قاسم، جوان بھتیجا، شہادت سے پہلے حصے سے نکاح کا وعدہ یاد دلایا، وہ دلہن کی نہیں، شہادت کی چادر لے کر میدان میں اترا۔ حضرت عباس، علمدان وفا، جب بازو کٹ گئے تب بھی مشک دانتوں سے تھامے دشمن کی صفیں چیرتے چلے گئے، مگر پانی نہ پہنچا سکے۔ علی اصغر، 6 ماہ کا ننھا پھول، جب پانی مانگا تو ہرملہ کے تیر سے حسین کی گود میں شہید ہو گیا۔ آخرکار وہ وقت آ پہنچا، حسین تنہا رہ گئے۔ بیمار امام زین العابدین خیمے میں، خواتین بے قرار، اور حسین کے سامنے 30,000 کا لشکر۔ خون بہا، نیزے چلے، حسین کا زخمی جسم گرا مگر سر سجدے میں تھا۔ انہوں نے آخری دم پر کہا، الہی، میں تیرے فیصلے پر راضی ہوں۔ ابن سعد کے لشکر نے لاش پر گھوڑے دوڑائے، خیمے جلائے، اہل بیت کو قیدی بنایا۔ سیدہ زینب نے کربلا کے خون آلود خیمے سے لے کر یزید کے محل تک وہ خطبے دیے جنہوں نے ظالموں کے تخت ہلا دیے۔
यजीद के दरबार में ज़ैब ने कहा, ए यजीद, तो समझता है ताब ने हमें रुस्वा किया? नहीं, हमने दीन बचाया है और तुम हमेशा लानत के हकदार रहोगे। काफिल असीरान कूफा फिर शाम गया, मगर हर शहर में हिस्से का नाम इज्जत बनकर गूंजता गया। करबला हमें सिखाता है कि हक पर खड़ा होना आसान नहीं। हिस्से हमें सिखाते हैं कि सर कट जाए मगर बातिल के सामने झुका ना जाए। दुआया कलिमात, या अल्लाह, हमें हिस्से जैसा हौसला, ज़ैब जैसी जुरत, अब्बास जैसी वफा और अली अकबर जैसी जवानी अता फरमा। हमें जुल्म के खिलाफ खड़ा होना सिखा और हक पर चलने की तौफीक दे। हमें क़यामत के दिन उन पाक नफूस की शफाअत नसीब फरमा जिन्होंने करबला में तेरा दीन बचाया। आमीन।